لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار عزيز الجبار سبحان الله عما يشركون هو يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق कबर सुभान अल्लाह फिर कबर सुभान अल्लाह खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफा न करे हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा न करे और महशर के रोज
खुद खुदा फरमाएंगे इस उम्मत के बख्शिश की दुआ मेरा महबूब करे, कोई दूसरा ना करे। उची कवो सुभान अल्लाह। मेरा जहन है तुसी भी नाल पढ़ो इस आले सौफ जो तुहाडा भी हिस्सा पाइए। कवो सुभान अल्लाह। मैं रंग भी नहीं, मैं रूप भी नहीं, मैं रंग भी नहीं, मैं रूप भी नहीं, मनु यार मनाउंदा ढंग भी नहीं, मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी टोर भी नहीं, और मैं कसम खुदा दी खांदा जे मेरे आका जिया कोई होर भी नहीं, मैं कसम खुदा दी खांदा जे मेरे आका जिया कोई होर भी नहीं। आओ करीमा का दी बारगा मदहसी फरमान वास्ते दावत ना दे रहे हैं। बुलबाग मदीना अंदली पे गुलस्तान बाग रिसालत कोई आवाज जाने तमाम हाफिज मोहम्मद इमरान अतारी साहब आप तशरीफ लेंदे ने सानू करीमा करीना सुनांदे ने नाराए तकबीर सारे आ चुको मेरे वीर नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए रिसालत नाराए तहकीर खो खो खाइए राज भी हुंदा खो खो खाइए राज भी हुंदा नंगा पिंडा काज भी हुंदा बुगजाली दा दिल विच रख के बुगजाली दा दिल विच रख के मक्के जाइए पेंडे ही पेंडे हज नहीं हुंदा नाराए हैदरी नाराए हैदरी। तशरीफ लियांदे ने जनाब माँ भाई मोहम्मद काशिफ मुजद्दी साहब अपने बयान का इजहार करते ने नारा तकबीर नारा रिसालत नारा तहकीक नारा हैदरी जनाब भाई मोहम्मद काशिफ मुजद्दी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خالدين فيها أبدا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حبيب الله يا حبيب الله يا حبيب الله بڑی محبت نا اپنے سینے دا جوڑ یا دے پر ساتھ وسام وچ یا سید یا محبوب السلام تاجر مدینہ عرب و سینا میرے تیرے اجپار نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ اندر مجمرے پیش ترن دا صرف آنسر دیتا ہے چند منٹاں دی میری حاضری دعا تنا اللہ مینوں ہاتھ تے سچ بیان کرن دی ہمت دے اللہ تعالی میرا بیان سن دے اور اُتے عمل کرن دی ہمت دے جاتے موسم مائی ران شریف دی آمد آمد آ مائی ران شریف دی آمد آمد آ اللہ پاک نے اے مہینے نوں سارے مہینیاں تو اتیالا مہینہ بنا دتا ہے اے بڑی برکت والا مہینہ ہے بڑی شان والا مہینہ بڑی شان والا مہینہ ہے اللہ نے سارے مہینے اللہ دے نے سارے دن اللہ دے نے ساریاں تڑیاں اللہ دیاں نے پر ماہ رمضان شریف نو اللہ نے سب مہینیاں تو اتیالا مہینہ بنا دتا ہے اے بڑی برکت والا مہینہ ہے ہر بندے نے دنیا تو جانا ہے کوئی بندہ اج دنیا تو جانا ہے کوئی بندہ ال دنیا تو جانا ہے ہر بندہ چوندا مولا میرا جیرو دنیا تو جانا آ جائے میرا جیرو دنیا تو جانا آم آ جائے میرا چہرہ مدینے وال ہوئے میری نظرہ مدینے وال ہوئے میرا باطن مدینے وال ہوئے پر مرن تو پہلو میرے ربوں وچوں ارما جاری ہو جائے مرن تو پہلو میری زبان ایک علم جاری ہو جائے آؤ جرا اللہ نے قرآن پڑھیے امان تازہ ہے را اللہ اندے نے اور دین فیھا آپا دا یا ماری تو مولا تو ایدی پیاری جنت بنائی ہے ایدی سونی جنت بنائی ہے اللہ تو جنت اتنا دیا تے بنائی ہے میرا مارو تے اندہ میں جنت مومنہ دیا تے بنائی ہے
सुभान अल्लाह क्या बात है सुभान अल्लाह आपका कलाम है और कलाम भी ऐसा है जो हुजूर को देख देख कर लिखा गया और यकीनन सबको आता होगा और इसाले सवाब की महफिल में बैठे हैं एक बार सुभान अल्लाह कहने से कितने दरख्त जन्नत में लगते हैं एक दरख्त जन्नत में लगता है जरा कहिए सुभान अल्लाह जो जो हाजिर बैठा है कहे सुभान अल्लाह मोहब्बत के साथ मिलकर दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा सल्लल्लाहु अलैहि رسول اللہ وسلم علیک یا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق ماشاءاللہ ساڈی محفل دے زینت بنے خطیب ریشان فاز نگینا आशिक मदीना जनाब माब हजरत अलामा मौलाना कारी मोहम्मद नदीम सुल्तानी साहब आप तशरीफ लाए मैं दिल दी अथागरैया नाल खुश आमदीद कर दुरूद पाक पढ़ो यार खामोश ना रहो बड़िया बरकतां दुरूद पाक दियाँ अल्लाह पाक उस बंदे दस रहमत नाजिल फरमाते हैं दस उहदे गुनाह मिटा देंदे दस नेकियां लिख देंदे ने दस दर्जे बुलंद कर देंदे ते उच्ची आवाज़ ना पढ़ना सल्लल्लाहु अलैका या رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ محفل وچ हर बंदा कोई ना कोई मकसद लैके आया किबला ते जेड़ा किबला जो चौधरी रफाकत साहब दे साले सवाब वास्ते आया ना वो कम अज कम पढ़ ले इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उन्होंने भी जन्नत च बाग अता करनगे ते साडे वास्ते भी बाग तैयार हो जाएगा मिलके पढ़ना है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आज सिख में तरा दीवा तेरी क्यों दिलड़ी उदास घनेरी नो नो विच शौक जगे सुभान अल्लाह नल्ला सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मुख चंद बदशा शानी मथे चम नूरानी मुख चंद बदनी मथे चमके लाट नूरानी काली जुल्फ ते आख बसतानी मखमूर अखे हेण मद भरिया सुबह
सारे पढ़ लो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और सुनिया दा अकीदा शेर आ गया है कि इस सूरत नू सूरत क्योंकि ताजदार गोलड़ा ने लिखा आला हजरत का कलम भी उठा। इमाम लिखते हैं वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ ना हो। जान गए वो जहान की जान है तो जहान है इस सूरत नो में जाना था के जाने जहाना था सच आ था तेरा बदीव शाना खा सच आखा सच आखा रब दीव शान खा। सुनो जिस शान तो शाना सब बढ़िया सुभान अल्लाह। यार सारे पढ़ लो, शर्माना नहीं, अपने मालक का जिक्र करना है। सुभान अल्लाह। और जिक्र सुनो किबला खिताब भी फरमान गए, लेकिन जिक्र सुनो पीर साहब ने जरा वेख के हुसन का जिक्र किया है कि दो अबरू कौस मिसाल दिसें। उलमा तवज्जो फरमान गए शेर किबला के दो अबरू कौस मिसाल दिसन जेथिनो के नजादे छुटन लबा सुरखा खा लबा सुरखा खा के लाले यमन लबा सुरखा खा के लाले यमन चीते दंद मोती दिया है न लड़िया सुबह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और सुभान अल्लाह कहते कहते ही यासीन भाई, सुभान अल्लाह कहते कहते ही एक दिन हम क्या करेंगे कि टुर जावांगे शहर मदीने। इंशाल्लाह हुजूर दे जिक्र दा सदका सब नु बुलावा आएगा। जरा मिलके कह दो के टुर जावांगे शहर मदीने, टुर जावांगे शहर मदीने, सुख पावांगे शहर मदीने, टुर जावांगे शहर मदीने, जाके मदीने दिल अपने नो, जाके मदीने दिल अपने नो, ठंड पावांगे हाय ठंड पावांगे हाँ ठंड पावांगे शहर मदीने, टुर जावांगे शहर मदीने, जाके मदीने मुड़ नहीं आना, जाके मदीने फिर नहीं आना, मर जावांगे शहर मदीने, टुर जावांगे शहर मदीने। ते पाकिस्तान के हालात जिस तरह के जा रहे हैं सारे नूं पता है,
यकीन करो अगर ऐलान हो ना सुबह कयामत है तो मसले भी महंगे हो जाए। मुसलमान इस हद तक आ गए ने पता रोजे आ गए ने हर शायद महंगी कर छड़ी ते असी कहने के जाके मदीने दिल अपने नू जाके मदीने दिल अपने नू ठंड पावांगे ठंड पावांगे शहर मदीने टुर जावांगे शहर मदीने इन जोगा मैं ते नहीं सा इन जोगा मैं ते नहीं सा ले गई मैनू नात मदीने टुर जावांगे शहर मदीने। आखिरी शेर मियां साहब लिखते ने बाप मरे सिर नंगा होवे ते वीर मरण कंड खाली मुहम्मद बख्शा होते कौन करे रखवाली नारे विसालत दोवें हाथ चुके नारा है रिसालत इंशाल्लाह तुसा खिताब सुनना है ते तुहानू मैं गरमा रहा नारा है रिसालत मुड़ नचीन उस्ताद मोहतरम ने पाच रहा है बड़ा फख्र महसूस है मनु नारा है रिसालत नारा है तहकीक नारा है हैदरी अल्लाह वहदहू ला शरीक कुरान मजीद के इरशाद फरमांदे ने वरफा ना लाका जिक्र ऐ महबूब असा तुहाडा जिक्र बुलंद कर छड़िया शारे मुस्तफा ने कलम उठाया कि लिखिया अल्लाह फरमांदे पे ने तौहीद हो की मेरी रिसालत हो की तेरी बुराक होगा मेरा सवारी होगी तेरी अता होगी मेरी तकसीम होगी तेरी जबरील होगा मेरा ये खादिम होगा तेरा ये हूरे होंगी मेरी गुलाम होंगी तेरी ये हलकत होगी मेरी हकूमत होगी तेरी ये जन्नत होगी मेरी ये उम्मत होगी तेरी कुरान होगा मेरा बयां होगा तेरा कुरान होगा मेरा पलकों का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा आंखों का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा चेहरे का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा आंखों का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा बाजू का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा जुल्फों का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा चलने का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा मीराज का जिक्र तेरा कुरान होगा मेरा बयां होगा तेरा अजाने होंगी मेरी तस्कर होगा तेरा नमाजें होंगी मेरी जिक्र होगा तेरा सदीक होगा मेरा परवाना होगा तेरा उमर होगा मेरा दीवाना होगा तेरा उस्मान होगा मेरा दमाद होगा तेरा अली होगा मेरा ये वीर होगा तेरा फातिमा होगी मेरी ये बेटी होगी तेरी हुसैन होगा मेरा हुसैन होगा मेरा नवासा होगा तेरा कौन हुसैन कौन हुसैन जहाँ जहाँ नजर उठी हुसैन ही हुसैन है शजर शजर समर समर हुसैन ही हुसैन है नबी की पुश्ते पाक हो या करबला की खाक हो रहे जिसका सजदे में सर हुसैन ही हुसैन है कटा के सर लुटा के घर कटा के सर लुटा के घर कि यह जो सजदा खाक पर जमीन पे ऐसा मौत पर हुसैन ही हुसैन है क्योंकि अफजल है कुल जहान में
घराना हुसैन का, नबियों का ताजदार है नाना हुसैन का, अफजल है कुल जहान में घराना हुसैन का, नबियों का ताजदार है नाना हुसैन का, कौन हुसैन, हुसैन तेरा, हुसैन मेरा, हुसैन इनका, हुसैन उनका, हुसैन सबका, हुसैन रब का, वो खुश्कियों का, समंदरों का, वो सूफियों का, कलंदरों का, हुसैन अगर ना शहीद होते तो आज कल कल यजीद होते, नबी की सुन्नत अया न होती, खुदा के घर में अजा न होती, कौन हुसैन, हुसैन तेरा, हुसैन मेरा, हुसैन तेरा, हुसैन मेरा, क्योंकि क्योंकि आकातिल जुल्फ देखी है, नजरों ने कटा देखी है, लुट गया जिसने मेरे मोहम्मद की अदा देखी है, आओ करीमा का दीदा दिखल करन वास्ते दावते खताब दे रहा फाजल नगीना आशिक मदीना रदमाब हजरत अलामा कारी मोहम्मद मनी चिश्ती गोलवी साहब, आप तशरीफ लियांदे ने अपने नूरानी वजदानी ईमानी बयान नाल साडे कोल जहन मुस्तफा फरमांदे ने नारे तकबीर सौंडाले भाई बहुत अच्छा सौंड चला रहे हैं, मैं सौंड तो अलावा ही पढ़ सकता हूँ, मैं थोड़ी आवाज सुनना चाहना, नारे तकबीर, हाँ चुको मेरा वीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سپڑھیے صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله ماہ رمضان آیا لائی رحمتاں جڑی حضرات اللہ دے مہمان دا ذکر کر لگا کسے دنیا دار دے مہمان دی گل نہیں کر لگا اللہ دے مہمان دا ذکر کر لگا ذرا محبت نال کہنا سبحان اللہ ماہ رمضان آیا لائی رحمتاں جڑی ہوئے خوش اللہ والے رحمت رب دی بڑی ماہ رمضان آیا لائی رحمتاں جڑے ہوئے خوش اللہ والے رحمت رب دی بڑی جم جم آوی مہمانا تیریاں اچیاں نشانا جم جم آوی مہمانا تیریاں اچیاں نشانا
जिस वेले दा तो आयो होई किस्मत खरी, जिस वेले दा तो आयो होई किस्मत खरी। ओ कईयां लुटने खजीने बिच इस महीने, ओ कईयां लुटने खजीने बिच इस महीने, उन्हें कुछ भी नहीं खटना जेदी किस्मत सड़ी, उन्हें कुछ भी नहीं खटना जेदी किस्मत सड़ी। माहे रमजान आया लई रहमतां जड़ी, हुए खुश अल्लाह वाले रहमत रब दी बड़ी। कल के कायनात अल्लाह जल्ला जलालहू व अज़म शानहू व अतम बुरहानहू दी हम्द व सना तो बाद इमाम अंबिया ताजदार अंबिया हबीब किबरिया अहमद मुस्तफ़ा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ात मुबारक ते दुरूद व सलाम दा नजराना अकीदा पेश करने तो बाद सामईन कराम निहायत ही वाजिब अल एहतराम हज़रत मौलाना अल्लामा ज़ाहद नदीम सुल्तानी साहब माशाल्लाह सियालकोट तो तशरीफ लाए ने, साड़ी जमात दे सरमाया ने, और माशाल्लाह हर दिल अजीज और खुश इलहान खतीब ने और इस्लाही गुफ्तगू माशाल्लाह फरमांदे ने, बहुत प्यारा बयान फरमांदे ने। मैं उन्हां दे और आप दे दरमियान ज़्यादा देर हायल नहीं होना चाहता क्योंकि उन्हें अगे भी जाना है कि टाइम है उन्हां दा। तो हजरात मोहतरम आप सब हजरात काबले सद एहतराम हो, इस बाबरकत महफल के अंदर तशरीफ लियाओ, अल्लाह साडा सब दा आना जाना अपनी बारगाह बेनियाज विच कबूल फरमा के साडे सब दे वास्ते और मोहतरम भाई रफाकत दे वास्ते बख्शिश का समान बनाए। हजरात मोहतरम चंद मारूजात आप हजरात दे गोश गुजार करके अपनी गुफ्तगू नूं समेटना। खलके कायनात ने इसनु बड़ा रहमता वाला बरकता वाला अजमता वाला माहे मुबारक अता फरमाया। मेरे और तुहाडे प्यारे आका अली सलाम ने शुबान अल मुअज्जम दे आखिरी दिन अपने सहाबा नु खुतबा इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा तुहाडे कोल ऐसा महीना अजमता वाला रहमता वाला बरकता वाला महीना साया फगन होने वाला है और उदी रहमतां दी छतरी पूरी कायनात ते तन जाएगी और बड़िया अजमतां वाला महीना है। जो बंदा उस महीने के अंदर इबादत करेगा उस महीने के रोजे रखेगा वह भी अजमतां वाला हो जाएगा। तो हज़रात मोहतरम आज इस दौर के अंदर पुरफितन दौर के अंदर जहालत के दौर के अंदर असी अपनी जिंदगी नूं गफलत की नज़र कर रहे हैं, अपनी जिंदगी दे दिन रात गफलत की नज़र गुजार रहे हैं, अपनी आखरत की कोई फिक्र नहीं। बच्चा है वो कह रहा मैं जवान होना है, जवान है वो कहता अजय मैं बुढ़ा होना है, बुढ़ा है वो कहता अजय मेरी बड़ी जिंदगी लंबी है, अदे मेरी जिंदगी के अंदर बड़िया बहारा आनगियां, बड़े मौके आने तौबा कर दे, बड़े मौके आने नेकियां कर दे। तो जो बंदा इस आस उम्मीद से रहा वो हमेशा महरूम रहा, और जो बंदा ये फिक्र करता है कि रमज़ान मुबारक का मुकदस महीना आ गया, इस वास्ते तैयार हो जाए कि पता नहीं कि मेरी जिंदगी का आखिरी महीना है, ये मैनू वेखना दोबारा नसीब होवे कि ना होवे। तो हज़रात मोहतरम ये जिंदगी के जेडे अनमोल साह ने इन्हां दी कदरों मंजिलत दा सानू कबर के अंदर पता चलेगा। तो हज़रात मोहतरम कायनात की हर चीज अल्लाह ने हर चीज का कोई ना कोई नेमुल बदल अता फरमा देता है। इंसान का मकान जल जाए, सैलाब आए तबाहो बर्बाद हो जाए, इंसान की गड्डी हादसे का शिकार हो जाए तबाहो बर्बाद हो जाए, इंसान का कलोता बेटा बड़ा प्यारा बड़ा लाडला बड़ा हसीनो जमील बड़ा फरमा बरदार हो फौत हो जाए,
अल्लाह इस चीज से कादर है, अल्लाह पहले मकान नालों भी अच्छा मकान अता कर सकता है, पहली गड्डी नालों भी अच्छी गड्डी अता कर सकता है, पहले बेटे नालों भी अच्छा बेटा फरमा बरदार बेटा अता कर सकता है। वो कादर मुतलक के जो चाहे सो कर सकता है। लेकिन जो साड़ी जिंदगी दे अनमोल साह ने ना, इन्हों का नेमुल बदल कोई नहीं। जिंदगी का एक दिन असी गुजार दईए, जिंदगी की एक रात गुजर जाए, करोड़ा अरबा रुपये ला दईए, दोबारा वापस नहीं आ सकते। साडा जिंदगी का एक साह जिहड़ा असी लैने आ, ये गुजर जाए दोबारा वापस नहीं आ सकता। इहदी कंजल कदरों मंजर जिन्हां लोगों ने की, उन्होंने इहदी क्या खूब मंजर कशी की। आरफा दे सुल्तान सुल्तान बहू रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने क्या खूब फरमाया, आ फरमाते ने जो दिल गाफल ऐसो दम काफर, जो दम काफल ऐसो दम काफर, सानू मुर्शद ए पढ़ाया हो, सुनिया सुखन कईया खुल अखियां, असा चित मौला वल लाया असा ऐसा इश्क कमाया हो, मरन तू पहले ए मर गए या हजरत बाहू, ता मतलब नो पाया हो, जो फरमाना मेरे और तुहाडे प्यारे आका अली सलाम दी बारगाह विच एक सहाबी आदर होए, अर्ज करदे ने प्यारे आका ए ते दसो सब नालों चंगा इंसान कौन है। मेरे तुहाडे प्यारे आका अली सलाम वो दोहा दे चेहरे वाले, वल्लैल दी जुल्फां वाले, माजाक दे काजल वाले, वमा यंती कोनी हवा दी सोनी ते प्यारी जुबान वाले। प्यारे आका अली सलाम ने फरमाया मन ताला उम्रहु वहसुना अमलहु, जिदी उम्र लंबी होवे ते कम चंगे होन ओ सब नालों चंगा इंसान। प्यारे अकाली सलाम दी बारगाह विच अर्ज कीता गया प्यारे अकाली सलाम सब तो बुरा कौन है, तो प्यारे अकाली सलाम ने फरमाया ताला उम्रहु वसा अमलहु, सब तो बुरा इंसान होवे जिदी उम्र लंबी होवे ते कम बुरे होन। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अनहु रवायत करदे ने, दो इंसान नबी करीम अली सलाम ते ईमान ले आए, उन्हां दे विचों एक जिहाद करदा करदा शहीद हो गया, एक साल तक जिंदा रहा। हजरत तलहा बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अनहु फरमांदे ने मैं ख्वाब के अंदर वेखिया जो शहीद हो चुका है ओदे नालों एक साल जिंदा रहन वाला जेड़ा बाद विच फौत होया है वो पहले जन्नत विच दाखिल हो गया है। दे वक्त प्यारे आका अली सलाम दी बारगाह विच अर्ज कीता गया ए प्यारे आका एक ही वजह है, शहीद दा बड़ा मर्तबा है, शहीद दा बड़ा मुकाम है, शहीद नालों बाद विच फौत होने वाला जन्नत विच पहले दाखिल किवें हो गया है। सुनो सुनो मेरे और तुहाडे प्यारे आका अली सलाम ने फरमाया अलैसा कद साम बादहु रमजान, सलाम ने फरमाया क्या जेड़ा बाद विच फौत होने वाला है उन्हें एक रमजान के रोजे रखे ने,
रोजे रखने की बरकत दे नाल अल्लाह ने उन्हें पहले जन्नत विच दाखल फरमा दिता है। उम्र लंबी होवे कम चंगे होण, उम्र लंबी होवे कम चंगे होण, ये बड़ी गनीमत है, ये मालक नूं राजी करन दा जरिया है। ये प्यारे आका इस्लाम दे गुलामो वक्त नूं गनीमत जानो, वक्त की कदर करो, जब वक्त हथों निकल जाएगा फिर पछतावा ही पछतावा रह जाएगा। वो सदा ना बागी बुलबुल बोले, ए सदा ना बागी बुलबुल बोले, ए सदा ना मौज बहारा, ए सदा ना मां प्यो हुसन जवानी, ए सदा ना संगत यारा। तवज्जो करना, मैं अपनी गुफ्तगू खत्म कर लगावा। मेरे तुहाड़े प्यारे अकाली सलाम फरमाया, अपने प्यारे सहाबी नूं कंधिया तू फड़ के प्यारे अकाली सलाम ने फरमाया, कुन फिर दुनिया का अन्नक गरीब आओ आबिर सबील, दुनिया ते इंज रवो जिमें कोई चलता मुसाफर। हजरात शाह बलख इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने दरबार के अंदर बैठे हुए ने, अपने महल के अंदर बैठे हुए ने, दरबार लगा होया है, उदे मनन वाले अहवारी भी बैठे हुए ने। एक अजनबी आ गया, उन्हें आके महल नू बड़ी ताज्जुब नाल वेखना शुरू कर दिता। कभी उत्ते वेखदा है, कभी थले वेखदा है, कभी सज्जे वेखदा है, कभी खब्बे वेखदा है। इब्राहिम बिन अदहम ने अपने अहवारी नू किया, पूछो इन्हां नू की मसला है, इस आने वाले नू पूछो की मसला है, की वजह है, क्यों वेख रहा है। हजरात जड़े वेले आने वाले दे उत्ते सवाल किया गया, जनाब की वजह है, तुसी बड़ी हैरत दे नाल वेख रहे हो। हजरात आने वाले ने कैसा जवाब दिता है सुनो। उस आने वाले ने आखिया, जनाब इस सराए ए मुसाफर खाना मैनू पसंद नहीं आया। हजरत इब्राहिम बिन अदहम कह लगे, बाबा क्या बात है, कैसी गल कर रहे हो, मैं करोड़ा अरबा रुपये ला के बड़ा आलीशान महल बनाया है, बड़ा आलीशान बंगला बनाया है, तुसी इसनु मुसाफर खाना कह रहे हो, तुसी इसनु सराय कह रहे हो। हमारा तवज्जो करना, आने वाले ने जड़ा जवाब दिता बड़ा कीमती है, साढ़े वास्ते बड़ी इबरत वाला है। आने वाले ने की किया, जनाब ये तो दसो तुहाडे तो पहले इस बंगले के अंदर कौन रहिंदा सी। इब्राहिम ने किया, मेरा बाप रहिंदा सी। तुहाडे बाप तो पहले कौन रहिंदा सी। कह लगे, मेरा दादा रहिंदा सी। तुहाडे दादे तो पहले केड़ा रहिंदा सी। कह लगे, मेरा परदादा रहिंदा सी। आने वाले ने जवाब दिता, कह लगे इस वास्ते इनू मैं मुसाफर खाना कहना वा। जिस तरह सारे छड़ के चले गए ने, एक दिन आवेगा तू भी छड़ के चला जाएगा। आखिरी शेर, आखिरी शेर, किसे नाल वफा ना कीती इस दुनिया पे इतबारी, वो किसे नाल वफा ना कीती इस दुनिया पे इतबारी, ना महबूब रिया कोई ए थे ते ना किसे दी सरदारी, ओ इत्थे किसे दे पैर ना लगे ते सब टुर गए वारो वारी। नहीं ते रोवेगा जांदी वारी,
तगड़ा ते मोहतरम बंदा ने चीज दी दुआ है। मैं तो थोड़ा भाई हाँ ना, मैं तो घर का बंदा ना, तो माशाला साढ़े मेहमान तशरीफ लियाए ने, असं उन्होंने खुश आमदीद कहने, उन्होंने बहुत मेहरबानी। अपनी मसरूफियात मद्देनज़र रखते हुए इन्होंने सानू टाइम दिता है। सियालकोट तो माशाला तशरीफ लियाए ने, उन्होंने हूँ असी बयान सुनने इंशाला, उन्होंने बयान के नाल साढ़े मजीद ईमान ताज़ा होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला साड़ी इस मुकद्दस हाजरी नू अपनी बारगाहे बेनियाज अंदर कबूल फरमाए। अल्लाह ताला कबूल फरमा के साढ़े वास्ते, साढ़े भाई रफाकत दे वास्ते बख्शिश का समान बनाए। आमीन वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभानअल्लाह, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी। बस एक नाते और तो बिला तकीर से दावते खिताब देंगे इंशाल्लाह। हबीब अल्लाह तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, नजरों पे चढ़े देख के दलवा तेरा आका कौन, नजरों पे चढ़े देख के दलवा तेरा, और तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, चिड़कियां खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि का या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या पढ़ना जो सारे आता है सारी शामिल हो जाओ। बाला गल्लोला बेका वाले काशा पतो जा सारे नु आता है, मैं माइक पीछे खड़ांगा सारे शामिल हो जाओ। सल्लो अलैहि वा आलिही, जिसे चाहतर पे पुला लिया, जी जिसे चाहतर सारे हाथ उठाओ, जो जो जाना चाहते हैं ना हाथ उठा के मेरे साथ शामिल हो जाओ। जी से चाहतर पे पुला लिया, जी जी से चाहतर पे पुला लिया, जी से चाह अपना बना लिया, जी से चाह बड़े करम के
बड़े नसीब की बात है, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बला कल्लोला बेका माले ही काशा सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी, मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी, मैं था क्या मुझे क्या बना दिया, मुझे इसके आह मत अता किया, मुझे इसके आह मत अता किया। ओ पला आल का हमें जीना मरना सिखा दिया, हो पला हो जोर की आल का हमें जीना मरना सिखा दिया। बला कल्लोला माले ही काशा पतो जाते जमाले ही, हसो न जमी ओखे साले ही। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो आखिरी शेर। मैं बुरों से लाख बुरा सही जी, मैं बुरों से लाख बुरा सही जी, मैं बुरों से लाख बुरा सही, मगर से है मगर से है मेरा वास्ता। मेरी लाज रखना मेरे खुदा, ये तेरे हबीब की बात है। बला कल्लोला बेका माले ही काशा पतो जाबे जमाले ही, हसो न जमी ओखे साले ही। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। अमना वाले लंग लंग जान दे ते गाफल गोते खांदे डुबन न देन, ए मुहम्मद बख्शा ते कामिल पीर ए जिना दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरा पढ़ना और आप सबका अपनी बारगाह में कबूल मंजूर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا الہی اس با برکت محفل دے اندر تلاوت قرآن پاک سنا خانی تیرا تیرے پیارے محبوب علیہ السلام دا ذکر خیر ہویا اے اللہ وعد و نصیحت کیتی گئی اے اللہ تمام دوستا بزرگاں نے تیری پاک مقدس کلام میں سے سورہ فاتحہ سورہ اخلاص پڑھی اے اللہ اہل خانہ دی طرف تین قرآن پاک دس سپارے سورہ یاسین تری مرتبہ دس سپارے اور دس سپارے مزید اے اللہ پندرہ سپارے مزید گیارہ قرآن پاک ایک لاکھ مرتبہ درود شریف اے اللہ پندرہ قرآن پاک مزید جتنی بھی تیری پاک مقدس کلام پڑھی گئی اے اللہ اہل خانہ دی طرفوں بیٹیاں نے اپنے والد دے مرحوم دے واسطے عیسیٰ علیہ السلام دے واسطے صدقہ خیرات دا انتظام کیتا ہے اے اللہ تمام کلمات طیبہ صدقہ خیرات نو اپنی بارگاہ بے نیاز وچ قبول فرما یا الہی تمام کلمات طیبہ دا ثواب صدقہ خیرات دا ثواب کریمہ کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ علی جاہ وچ ہدیتاً تحفتاً پیش کرنے قبول فرما یا الہی نبی کریم علیہ السلام دے توسل دے نال آپ دے والدین کریمین طیبین طاہرین بیٹیاں بیٹے ازواج مطہرات آل اولاد اہل بیت پاک دی مقدس ارواح تمام کلمات طیبات دا ثواب پیش کرنے قبول فرما یا الہی نبی کریم علیہ السلام دے توسل دے نال پیارے آدم علیہ السلام تو لے کے اج تک جتنے بھی مسلمان اس دنیا فانی تو پردہ فرما گئے حاضرین میں سے ساڈے سب دے جتنے بھی دور و نیڑے تعلق رکھنے والے رشتہ دار عزیز و قربا جنہ دے والدین بہناں بھی اس دنیا فانی تو پردہ فرما گئے تمام دی روح نو ان تمام کلمات طیبہ دا ثواب پیش کرنا قبول فرما یا الہی بالخصوص خصوصاً بالخصوص اے جتنی بھی تیری پاک مقدس کلام پڑھی گئی ہے اے اللہ اس بابرکت محفل دے اندر تیرا تیرے پیارے محبوب علیہ السلام دا ذکر خیر ہویا اے اللہ تلاوت قرآن سنا خانی واعظ و نصیحت صدقہ خیرات انتظام کیتا گیا اے اللہ اس پوری محفل دا ثواب تمام کلمات طیبات دا ثواب پیارے آقا علیہ السلام دے وسیلہ جلیلہ دے نال پیارے آقا علیہ السلام دی آل اولاد اہل بیت پاک دا صدقہ اے اللہ بالخصوص ان تمام کلمات طیبات دا ثواب میں اپنے بھائی رفاقت علی مرحوم دی روح نو پیش کرنا قبول فرما اے اللہ اپنے فضل دے نال اپنے پیارے محبوب علیہ السلام دے توسل دے نال پیارے آقا علیہ السلام دی آل اولاد اہل بیت پاک دا صدقہ اپنی پاک مقدس کلام صدقہ خیرات دی برکت دے نال مرحوم دی بخشش فرما اے اللہ مرحوم دی قبر حشر دی منزلہ آسان فرما اے اللہ مرحوم دی قبر تے بے شمار لا تعداد رحمتہ برکتہ دا نزول فرما اے اللہ مرحوم دی قبر نو حد نگاہ تک وسیع و عریض فرما اے اللہ صدقہ خیرات دی برکت دنال اپنی پاک مقدس کلام دی برکت دنال مرحوم دی قبر نو منور و روشن فرما اے اللہ مرحوم دی قبر حشر دی منزلہ آسان فرما اے اللہ بتقاضائے بشریعت اگر زندگی وچ کوئی غلطیاں خطاواں سرزد ہو گئیاں اپنے فضل دے نال معاف فرما اے اللہ مرحوم نے جو زندگی وچ نیک صالح اعمال کیتے نے اپنی بارگاہ بے نیاز وچ قبول فرما کے بخشش دا سامان بنا یا الہی تیرا فرمانے علی شان دا تقنطو من رحمت اللہ
اے بندے میری رحمت نا امید نہ ہونا یا الہی اسی سب تیری رحمت امیدوارا تیری بارگاہ وچ اپنے خالی دامن پھیلا کے دعا التجا کرنے آ اے اللہ اپنے فضل دے نال اپنے پیارے محبوب علیہ السلام دے وسیلہ دے نال اے اللہ اس با برکت محفل دا صدقہ اے اللہ ساڈے سب دے حال تے رحم و کرم فرما اے اللہ ساڈے سب دے صغیرہ کبیرہ گناہاں نوں معاف فرما اے اللہ ساڈیاں جسمانی روحانی بیماریاں دور فرما اے اللہ ساڈیاں دینی دنیاوی مشکلات نوں حل فرما اے اللہ ساڈی دنیا آخرت نوں بہتر فرما اے اللہ ساڈے علم و عمل وچ اضافہ فرما اے اللہ اس چند روزہ زندگی دے اندر قبر حشر دی تیاری کرنے دی توفیق عطا فرما اے اللہ کی خلاص دے نال خلوص نیت دے نال اپنی رضا واسطے زیادہ تو زیادہ نیک صالح اعمال کرنے دی توفیق عطا فرما اے اللہ برے اعمال تو بچنے دی توفیق عطا فرما اے اللہ حلال حرام دی تمیز کرنے دی توفیق عطا فرما اے اللہ تمام حاضرین تے اپنا خاص فضل و کرم فرما اے اللہ تمام حاضرین دیاں نیک تمنا حاجتاں پوریاں فرما اے اللہ سب دیاں پریشانیاں مصیبتاں دکھ دور فرما اے اللہ امت مسلمہ میں سے کسے نو کسے دا محتاج نہ کری اپنے غیب دے خزانے وچوں ہر ایک نو رزق عطا فرما اے اللہ تنگ دستاں دیاں تنگ دستیاں دور فرما پریشان حالاں دیاں پریشانیاں مصیبتاں دکھ دور فرما اے اللہ جو لوگ مقروض نے انہاں نو قرضے تو نجات عطا فرما اے اللہ بے اولاد لوگاں نو نیک صالح اولاد عطا فرما اے اللہ بارہا مرتبہ تیری بارگاہ وچ دعا التجا کرنے آ اے اللہ بچے بوڑھے جوان مرد عورتاں اے اللہ سب تیری بارگاہ وچ دعا التجا کرنے آ اے اللہ بھائی رفاق صاحب دے حق وچ ساڈیاں دعاواں نو قبول فرما اے اللہ مرحوم دی کامل بخشش فرما اے اللہ مرحوم دی قبر حشر دی منزلہ آسان فرما اے اللہ فوت ہون والیاں ولوں ویکھ کے سانوں زندہ رہن والیاں نوں عبرت حاصل کرنے دی توفیق عطا فرما اے اللہ رمضان المبارک دی مقدس مہینے دی آمد آمد اے اللہ رمضان المبارک دا مقدس مہینہ سانو سب نو ویکھنا نصیب فرما اے اللہ رمضان المبارک دے روزے رکھنے دی رمضان المبارک دا ادب و احترام کرنے دی توفیق عطا فرما یا الہی سانو سب نو شام دی زندگی دے اور ایمان دی موت نصیب فرمانا یا الہی چند دن زندگی گزار کے ساڈی موت دا وقت آئے خاتم امل ایمان فرمانا اے اللہ بچیاں نے اپنے والد گرامی دے واسطے بہت پیارا عیسیٰ علیہ السلام دا پروگرام کیتا ہے اے اللہ اینا دی اینا کاوشاں نو قبول فرما اے اللہ اس پروگرام نو قبول فرما کے بچیاں دے واسطے بخشش دا سامان بنا اے اللہ اس گھر تے اپنی خاص رحمتاں برکتاں دا نزول فرما اے اللہ ہر گھڑی آنے والی بہتر فرما اے اللہ ہر قسم دی آفات و بلیات پریشانی مصیبتاں دکھاں تو مالی جانی نقصانات تو محفوظ فرما یا الہی سانو سب نو شان دی زندگی دے اور ایمان دی موت نصیب فرمانا چند دن زندگی گزار کے ساڈی موت دا وقت آئے خاتمہ بال ایمان فرمانا یا الہی مرن تو پہلے بار بار مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ دی حاضری نصیب فرما وصل اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.